अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जमात 11वीं के उर्दू निसाब से आज हम जो सबक देखने वाले हैं या जो हिस्सा देखने वाले हैं वो दरअसल सरसरी मुताले का हिस्सा है। बहुत उम्मीद है मुझे आप तमाम से, और बड़ी खुशी भी हो रही है इस हिस्से की तरफ बढ़ते हुए कि हम उम्मीद की किरण पैदा करते हुए सबक को समझेंगे। और एक बात हमें पता है कि उम्मीद पर दुनिया कायम है। तो आए हम जो हिस्सा देखने वाले हैं वो है उम्मीद की खुशी। मुसन्निफ़ है सर सैयद अहमद ख़ान। सफ़ा नंबर 128। आप तमाम के पास किताबें मौजूद है, अगर नहीं तो PDF फाइल के ज़रिए आप मदद हासिल कर सकते हो। देखिएगा, ये है सरसरी मुताले का पहला हिस्सा, उम्मीद की खुशी। लिखने वाले मुसन्निफ़ सर सैयद अहमद ख़ान। मैं आपको पेशे दर्स के ज़रिए बताने की कोशिश करती हूँ। दरअसल ये इंशाइया है। इंशाइया छोटे से मज़मून को कहते हैं, अदब का एक हिस्सा है, असनाफ़ सुखन का यहाँ पर अदबी हिस्सा है। तो देखिएगा यहाँ पर क्या बताया जाता है। इंशाइया नसरी अदब की एक सिनफ़ है जिसमें किसी मौजू के हवाले से अनोखे ख़यालात, तासुरात और एहसासात को अदबी पैराए में बयान किया जाता है। इंशाइया निगार के नुक्ते नज़र और उसकी अनोखी सोच के अलावा इंशाइये में शख्सी इजहार को खुसूसी अहमियत हासिल होती है। गैर रस्मी तरीक़ेकार, शगुफ्तगी, बेतकल्लुफ़ी और आज़ादाना इजहार ख़याल इंशाइये को एक लतीफ़ नसर पारा बना देते हैं। उर्दू की चंद नई असनाफ़ की तरह इंशाइया भी मग़रिबी अदब से मुस्तार है। मुस्तार के माने उधार के है। हमारे पास उर्दू में जो नई असनाफ़ आई है उनमें से इंशाइया भी आया है, लेकिन ये इंशाइया मग़रिबी अदब से लिया गया है, हमारा ख़ुद का नहीं है। फ़रांसीसी अदब मुंतईन उसका मौजद है। फ़रांसीसी अदीब मुंतईन उसका मौजद है। एस्से या पर्सनल एस्से के नाम से मारूफ इस सिनफ़ को कई ज़बानों ने अपनाया। अंग्रेज़ी में बेकन, हेज़लट, लैम, एडसन, स्टील, जॉनसन और A.G. गार्डनर जैसे अदीबों ने इसे परवान चढ़ाया। सर सैयद अहमद ख़ान ने अंग्रेज़ी एस्से की तर्ज पर उर्दू में इंशाइये तहरीर किए। तो हमें बात समझ आती है कि उर्दू में इंशाइये को बढ़ावा देने वाले या उर्दू में इंशाइये की पहचान कराने वाले सर सैयद अहमद ख़ान हैं, जिन्होंने अंग्रेज़ी एस्से से मुतासिर होकर लिखा था। इनके हम असर अदीबों में मीर नासिर अली, अब्दुल हलीम शरर, खलीक़ी दहलवी, सज्जाद हैदर यलदरम, ख्वाजा हसन निज़ामी वग़ैरह के मज़ामीन में इंशाइयों का रंग व आहंग मौजूद है। जदीद इंशाइया निगारों में डॉक्टर वज़ीर आग़ा ने इस सिनफ़ को फ़रोग़ देने की कोशिश की। उनकी इदारत में शाये होने वाले माहनामे औराक़ में कई इंशाइया निगारों को मुतारफ़ कराया गया है या किया गया है। ये याद रखना है, माहनामे का नाम है औराक़। आगे देखते हैं हम। इंशाइया आम ज़बान में मिक़ालात से मुख्तलिफ हुआ करता है। मिक़ालात के मुताल्लिक़ से हमारी मालूमात में इजाफ़ा होता है। इंशाइया पढ़ कर गोया हम किसी ऐसी हकीकत से वाकिफ़ होते हैं जो रोज़ाना की सादा और सपाट ज़िंदगी में हमारी आँखों से ओझल रहती है। इंशाइया निगार अपनी ज़ाती और इनफ़रादी तजुर्बात व महसूसात को बेतकल्लुफ़ी के साथ दिलचस्प अंदाज में पेश करता है। इंशाइया नावल और अफ़साने से मुख्तलिफ़ क़िस्म की तहरीर है। नावल या अफ़साना इससे ताल्लुक़ नहीं रखता, बल्कि इससे बिल्कुल ये मुख्तलिफ़ है। अफ़साने और नावल में मरकज़ी ख़याल का होना ज़रूरी है, जबकि इंशाइये में वाक़ियात हो सकते हैं, लेकिन उनका मकसद कहानी की पेशकश से नहीं होती, बल्कि इंशाइया निगार उनकी मदद से अपनी बात मुकम्मल करता है। इंशाइया ज़हन की आवारा ख़याली का नतीजा होता है। ज़हन की आवारा ख़याली से मुराद ज़हन जो मुख्तलिफ़ मौज़ूआत के तहत भटकने लगता है, उनको किसी एक जगह पर लाने का नाम
انشائیہ ہے، یعنی کہ آوارہ خیال ہونے کا مطلب یہ ہے کہ کئی موضوعات ہمارے ذہن میں پنپتے رہتے ہیں، کئی موضوعات ہمارے ذہن میں جگہ بنائے ہوتے ہیں اور وہ ہمیشہ باہر آنا چاہتے ہیں، تو ان کو ایک شکل دینا، ان کو ایک پیرائے میں بند کرنا، قید کرنے کا نام انشائیہ ہے۔ انشائیہ نگار کے لیے موضوع کی کوئی قید نہیں، وہ اپنی ذہنی ترنگ اور تخیل کے سہارے معمولی موضوعات پر بھی انوکھے خیالات پیش کر کے انسانی فطرت کے کسی نیم تاریک گوشے کو منور کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اردو میں کئی ادیبوں نے مختلف موضوعات پر معیاری انشائیے تحریر کیے ہیں، یہ ہم کو اب سمجھنا ہے۔ تو آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں اور آگے بڑھ کر سید احمد خان سے ملاقات کرتے ہیں۔ تو دیکھیے گا یہاں بتایا گیا کہ سر سید احمد خان 17 اکتوبر 1817 کو دلی میں پیدا ہوئے۔ فارسی، عربی اور مشرقی علوم سے فراغت کے بعد، یعنی کہ فارسی، عربی اور مشرقی علوم حاصل کرنے کے بعد وہ 22 سال کی عمر میں عدالت صدر امین یعنی دلی کے محکمے سے وہ منسلک ہوئے۔ کچھ عرصے بعد وہ کمشنری آگرہ کے نائب منشی بھی بنے، پھر مین پوری میں منصف ہو گئے۔ بہادر شاہ نے انہیں جاوید الدولہ عارف جنگ کا خطاب عطا کیا۔ یہ پچھلے وقتوں کی بات ہے، بادشاہ وغیرہ عام طور پر نمایاں کام کرنے والوں کو کچھ نہ کچھ خطاب دیا کرتے تھے، کوئی نہ کوئی خطاب سے نوازا کرتے تھے۔ تو سر سید احمد خان کو بہادر شاہ ظفر، جو کہ آخری مغل تاجدار رہے ہیں، انہوں نے جواد الدولہ عارف جنگ کا خطاب عطا کیا تھا۔ مراد آباد، علی گڑھ اور بنارس میں معاون جج کے منصب پر وہ فائز رہے۔ 1876 میں وظیفہ یاب ہو کر قومی خدمت میں سرگرم ہو گئے۔ سر سید نے ہندوستانی مسلمانوں میں جدید سائنسی تعلیم کو فروغ دینے کی غرض سے سائنٹیفک سوسائٹی قائم کی اور رسالہ تہذیب الاخلاق جاری کیا۔ ان کا سب سے بڑا کارنامہ 1877 میں محمڈن اینگلو اورینٹل کالج کا قیام ہے، جو بعد میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے نام سے مشہور ہوا تھا، اس میں بدل دیا گیا تھا۔ سر سید کی تصانیف میں آثار الصنادید، اسباب بغاوت ہند، خطبات احمدیہ اور تاریخ سرکشی بجنور اہم ہیں۔ ان کا عظیم الشان ادبی کارنامہ ان کے وہ مضامین ہیں جو تہذیب الاخلاق میں شائع ہوئے ہیں۔ ان کی نثر میں علمی متانت، فطری سادگی، بے ساختگی اور استدلال کا حسن ہے۔ سر سید نے ایڈیسن اور اسٹیل کے طرز پر مضامین لکھے۔ انگریزی کے ان مشہور انشائیہ نگاروں کے یہاں معاشرے کی اصلاح کا جذبہ نمایاں ہے۔ سر سید بھی اسی جذبے سے سرشار نظر آتے ہیں۔ اسی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ انہوں نے بنیادی طور پر چھوٹا سا مدرسہ یا اسکول بنایا تھا، جو کہ بعد میں اتنا تناور درخت بن گیا کہ آج دنیا اس کو محمڈن اینگلو یونیورسٹی کے نام سے یا علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے نام سے جانتی ہے۔ ان کے مضامین میں امید کی خوشی، جو کہ ہمارے نصاب کا حصہ ہے، اور اردو انشائیہ کا اولین نقش تسلیم کیا جاتا ہے۔ بہت ہی زیادہ خوبصورت مضمون ہے، یہ ہم کو سمجھنا ہے۔ ہاں، تو یہ مضمون انگریزی سے ترجمہ کیا ہوا ہے۔ سر سید کا انتقال 27 مارچ 1898 میں علی گڑھ میں ہوا تھا۔ یہاں جان پہچان مکمل ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں اس مضمون سے متعلق معلومات حاصل کریں گے۔ تب تک آپ لوگ اس مضمون کو پڑھیے، اس انشائیہ کو پڑھیے گا، اور جو بھی مشکل الفاظ ہوتے ہیں وہ آپ اپنی بیاض میں تحریر کر کے رکھیے گا، تاکہ مضمون سمجھتے وقت آپ کو سہولت ہو سکے۔ اور انشاءاللہ ہم اسے سمجھنے کی پوری کوشش کریں گے، اور امید کے ساتھ، خوشی کے ساتھ اسے ہم ضرور پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔